इमाम हुसैन को आप क्या समझते हो? इमाम हुसैन कौन है? मेरे नबी के नवासे? ये आपको और मुझे ही तो लगता है ना नवासे। हाँ नवासे हैं, लेकिन क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी कहा है इमाम हुसैन मेरे नवासे? नहीं, कभी भी नहीं कहा है। तमाम कुतुब की किताबें लेके आओ, तमाम हदीसें इकट्ठा कर लो, तमाम दुनिया की हदीसों को जमा करो, एक हदीस में बताओ कहीं मेरे नबी ने बताया वो मेरे नवासे हैं? नहीं बताया। हमेशा ये कहा है कि वो मेरे बेटे हैं, इमाम हसन हुसैन मेरे बेटे हैं। और ये वो हसन हुसैन है जो मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कांधों पे पल के बड़े हुए हैं। ये वो इमाम हसन हुसैन, ये वो हुसैन है जिसको मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूमा करते थे। कोई जिस्म का हिस्सा ऐसा नहीं जो इमाम हुसैन का मेरे नबी ने ना चूमा हो। सूंघा करते थे, खुशबू आती थी, खुशबू लेते थे, ऐसे सूंघते थे। आपको पता है ये इमाम हुसैन है। और इनका उम्मत ने क्या किया इनके साथ? क्या एक बार भी नहीं सोचते? जो लोग यजीद को आज भी रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, उनको शर्म नहीं आती? क्या वो दो शहजादे बताते हैं? क्या इनसे मिलाते हैं इमाम हुसैन से उस यजीद को, उस पलीद को? शर्म नहीं आती? ये वो है, ये वो नवासे रसूल हैं कि जिसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूमते थे। यहाँ तक कि नमाज में अगर वो कांधे पे चढ़ जाते तो अपनी नमाज रोक देते। पता है आपको, नमाज रुक जाती थी। अगर सहाबा हटाने की जुर्रत करते थे तो मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाथ पीछे कर देते थे कि नहीं रहने दो। मतलब ये रुतबा था कि जिसकी वजह से नमाज रुक जाए। एक बार मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों कांधों पर इमाम हसन हुसैन को उठाकर बाहर ले जा रहे, तो सामने से हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु आ रहे। तो उन्होंने देखा और मुस्कुराए, कहा कि क्या शानदार सवारी है। तो पता है मेरे नबी ने क्या कहा? मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सवार भी शानदार है। समझ रहे? ये इमाम हसन हुसैन का रुतबा। फिर एक बार ये हुआ कि मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर खुतबा दे रहे थे। अब खुतबा दे रहे थे तो बीबी फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने क्या किया? दोनों बच्चों को तैयार किया, नहलाया धुलाया और उनको भेज दिया मस्जिद में, क्योंकि दरवाजा खुलता था। क्योंकि जो दरवाजा था बीबी फातिमा का वो मस्जिद में खुलता था। और उन्होंने दोनों को भेज दिया। दोनों बच्चे बहुत छोटे थे, 3 साढ़े 3 साल की एज। अब दोनों जैसे ही बच्चे भागे खेलने लगे तो वो दोनों गिर गए। तो पता है मेरे नबी ने क्या किया? खुतबा रोक दिया। समझ रहे? खुतबा छोड़ करके दोनों बच्चों को उठाया, चूमा, उठाया, अपनी गोद में उठा के मिंबर पे ले गए और फिर मुस्कुरा के कहा कि वाकई में अल्लाह ने सही फरमाया है, औलाद फितना है। यानी इतनी मोहब्बत। वो खुतबा जो आप और मैं अगर उसमें बीच में बात कर ले, दीन की भी बात कर ले, दुरूद भी पढ़ ले, कुरान भी पढ़ ले, उस खुतबे में कुछ सोच भी नहीं सकते आप। तो आप हमारा तो सब कुछ जाया, सारे अमाल जाया हो जाते हैं उस खुतबे में। और वो खुतबा और मेरे नबी का खुतबा, तो ये आलम था उस खुतबे का। और जुमे के खुतबे में आपको पता ही है ना खुतबे का क्या मर्तबा होता है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी मोहब्बत करते थे इमाम हसन हुसैन से। ये इमाम हसन हुसैन की रियलिटी है और ये वो घराना है। और जो लोग ये समझते हैं कि इमाम हसन हुसैन को जन्नत ऐसे ही मिल गई, मेरे नबी के नवासे हैं इसलिए मिल गई, तो गलत फहमी में हो आप, बिल्कुल गलत फहमी में हो। क्योंकि वो जन्नत उनको, वो नवासे रसूल है इसलिए नहीं मिली। उन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं उस जन्नत के लिए। उन्होंने उस जन्नत को पाया है, खरीदा है। वो खरीदार है। कुर्बानी देकर ही चीजें ली जाती है और उन्होंने पूरा घर कुर्बान किया है। आओ अब मैं आपको एक ऐसा मेन पॉइंट बताने लगी हूँ जो आपको बहुत जल्दी से इमाम हुसैन के करीब कर देगा। यह है सूरह साफ़ात। सूरह साफ़ात की आयत नंबर 108। अब मैं आपको इसका मीनिंग बताती हूँ। वतरकना, और तर्क कर दिया हमने, यानी छोड़ दिया, अलैहि, अला होता है पर ही, मतलब उसके, उस पर, यानी उसके लिए समझ लीजिए, फिल आखरीन, यानी जो बाद में आएंगे। आपको पता है इसका मतलब क्या है? अल्लाह ताला ने इससे पहले की जो आयत है 107, उसमें अल्लाह ताला ने कहा था कि हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के बदले अल्लाह ताला ने फिदिया भेजा जन्नत से, ठीक है, और उनको बचा लिया।
اس کے نیکسٹ آیت اللہ تعالیٰ نے یہ اتاری کہ اس کو ہم نے چھوڑ دیا یعنی بچا لیا تھا، اور پھر وہ آخر والوں کے لیے اس کو بچا کے رکھا تھا۔ آخر والے کون ہیں؟ وہ ہے امام حسین علیہ السلام۔ سمجھ رہے آپ؟ امام حسین علیہ السلام پر وہ چھری چلنی تھی، کیونکہ جب حکم رب بھی آ جاتا ہے، جب اللہ نے کسی بات کا ایک بار ارادہ کر لیا کہ چھری چلے گی نبی کی اولاد پر تو وہ چلے گی، تو اللہ تعالیٰ نے وہاں پر اس کو چھوڑ دیا، وہ چھری مینڈے کے اوپر چل گئی تو وہ چھری تو اٹھ چکی تھی نا، اللہ کے یہاں سے تو پیغام آ چکا تھا نا، تو پھر وہ چھری چلی امام حسین علیہ السلام پر، میرے نبی کی اولاد پر، کیونکہ وہ چھری چلنی تھی۔ چھری کس پر چلتی؟ اسماعیل علیہ السلام پر، اور اسماعیل علیہ السلام کی اولاد کون ہے؟ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ باپ پر نہ چلی تو بیٹے کی اولاد پر چلے گی، تو وہ اللہ کا حکم تھا، یہ حکم ربی تھا۔ ہاں بہت سے لوگ ہیں اس آیت کو اس طریقے سے بتاتے ہیں کہ بیچ میں میننگ اس کا یہی ہے جو میں نے بتایا، وَتَرَكْنَا، اور ترک کر دیا ہم نے علیہ، اس پر، فی الآخرین، فی کا مطلب میں ہوتا ہے آخرین جو بعد میں آئیں گے، بعد میں، اس کا مطلب دوسرے لوگ یہ بتاتے ہیں کہ جو بعد میں آئیں گے اس کے لیے ابراہیم کا نام باقی رکھا، لیکن نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ اس آیت کا مطلب اور مقصد یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو بعد والوں کے لیے چھوڑ دیا تھا، یعنی یہ چھری چلنی ہی چلنی تھی، یہ طے ہو چکا تھا، یہ تو جب سے طے ہو چکا تھا، اور روئے زمین پر اس وقت امام حسین سے زیادہ اللہ تعالیٰ کا وفادار، اللہ تعالیٰ کا نائب، اپنے دین کو بچانے والا کوئی نہیں تھا امام حسین علیہ السلام کے علاوہ۔ انہوں نے دین کے لیے کھڑے ہوئے، وہ اکیلے کھڑے ہوئے، کوئی فرق نہیں پڑتا آپ کے ساتھ جھنڈ ہو، اگر آپ اکیلے بھی ہو نا اور آپ حق پر کھڑے ہو تو آپ کا نام باقی رہے گا، آپ رہے نہ رہیں، لیکن آپ کا جو کام ہے نا وہ یاد رکھا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج امام حسین کو چاہے کوئی مومن ہو چاہے کوئی غیر مومن ہو وہ بھی یاد کرتا ہے، وہ بھی ان کے غم میں رو دیتا ہے۔ اور یہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ جب اللہ کوئی فیصلہ کرتا ہے، کسی چیز کا حکم دیتا ہے، وہ مطلب ویسے تو اس چیز کو رک جاتی ہے لیکن وہ کام ہو کے رہتا ہے۔ یہ کام اس لیے ہو کے رہا ہے کیونکہ یہ آیت ہمیں پورا صاف بتا رہی ہے کہ یہ آخر میں ہونا تھا، چھری اٹھ چکی تھی، بس وہ چلنا باقی تھی جو امام حسین علیہ السلام کے گلے پر چلی۔ آپ کو پتہ ہے پورا گلا جو تھا نا امام حسین علیہ السلام کا پورا الگ کر دیا گیا تھا، پورا۔ اس بات کو سمجھو۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک مت بھی کرنا مگر شیئر ضرور کر دینا، کیونکہ دوسروں تک بھی یہ انفارمیشن پہنچ جائے۔